बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अला आलिका व अस्हाबिका व अहलि बैतिका अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिनिशहदु ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समदुल लज़ी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि काफ़ी मसरूफियात की वजह से बहुत कम टाइम निकल रहा है आजकल आपको नई वीडियो पेश करने में, तो माज़रत ख़्वाह हैं आपसे। कुछ ऐसे मसाइल हैं ज़रूरी जो जिसकी बुनियाद पर टाइम बहुत कम निकलता है, लेकिन आजकल के जो हालात चल रहे हैं, जैसा कि आप दुनिया में देख रहे हैं, लोगों के हालात देख रहे हैं, तो इसमें दिल बड़ा काफ़ी रंजीदा हुआ है। तो इस मामले में आज आपसे वो तजर्बात जो कि हमने सीखे हैं, वो जो कि गैर इंसानी सलूक जो कि इंसान आजकल अपने अख्तियारात का, इसको इस्लाम में कहते हैं कि अना परस्ती, नफ्स परस्ती, ख़ुद गर्जी, जो कि मतलब है हमें इंसानियत से बिल्कुल दूर करके रख देती है। तो इस सिलसिले में आप थे आज वो तजर्बात शेयर करते हैं जो ज़िंदगी में पेश आए। जैसा कि कुरान और हदीस की रोशनी में हमने देखा कि एक तो वक्त ये होता है कि बंदा बचपन में कुछ सीखता है, बड़ों को देख के सीखता है। सबसे पहले तो वो अपने घर से सीखता है, उसके बाद वो अपने महल्ले से सीखता है, अपने दोस्त अहबाब से सीखता है, फिर मिलने जुलने और उठने बैठने वालों से और अपने बुज़ुर्गों से जो लोग मिलते हैं जुलते हैं उनसे असर लेता है। तो कुछ लोग हमारे ज़माने में तो बहुत अच्छे लोग हुआ करते थे कि हम लोग कोई ऐसी गलती करते थे, गली में खेल रहे होते थे तो बुज़ुर्ग पकड़ के थप्पड़ भी मार देते थे और समझाते भी थे। और मजाल है कि हमारे चेहरे पे कोई बल आता या हम उनकी बात को नागवार महसूस करते, खुशी महसूस करते कि यार हमारी गलती थी तो हमें किसी ने रोका है या टोका है या समझाया है या बताया है। आजकल तो अल्लाह माफ़ करे, आप किसी के बच्चे के बारे में कोई बात कर दें कि यार आपके बच्चे में ये खामी है तो आप इसको दुरुस्त करें या सही करें या देखें उसके हालात, तो आपके दुश्मनी पे उतर आता है। तो हमारा जो इस्लाम हमें बुनियादी तौर पे सिखाता है, जिसके पहले बुनियादी असूल हैं कि आपकी ज़ुबान से आप किसी इंसान को तकलीफ़ ना हो, आपके हाथ से किसी इंसान को तकलीफ़ ना हो। ये नहीं कहा गया कि सिर्फ मुसलमान को तकलीफ़ ना हो, ये कहा गया कि इंसान को तकलीफ़ ना हो और आपके किसी आमाल की वजह से किसी इंसान को तकलीफ़ ना हो। आजकल तो हम देखते हैं कि माशरे में, बाज़ार में ऐसी कोई बेहिसी छा गई है, ऐसा कोई हया गायब हुआ है। हर इंसान अपनी अना में मगन है, अना परस्ती, खुद गर्जी, जहलियत जिसे कहते हैं। बस वो समझता है मैं ही पैदा हुआ हूँ और तो कोई है ही नहीं। तो ये जो दो चार बातें आपसे पहले की हैं इस्लाम की, ये उसके बिल्कुल बरखिलाफ़ है। और इससे क्या होता है कि इंसान के अंदर, इंसान के दिल के ऊपर स्याही जमती है, स्याही जम जाती है, गलाज़त आती है। आप किसी की इज़्ज़त नहीं कर रहे तो आपके अंदर एक मतलब है हया के आने के बजाय आपके अंदर गुरूर और तकब्बुर पैदा होता है। जब गुरूर और तकब्बुर, अना इंसान के अंदर पैदा होती है तो आपका जो अंदर हमारे नफ्स है, वो जो शैतान है हमारा, वो बिखर जाता है। जब वो बिखर जाता है तो एक तो हमारे पास नेकी है नहीं, नेकी ही उसको रोक सकती है कि हम कुरान पाक की तिलावत करते हैं, कुछ अज़कार करते हैं, 5 वक्त बाजमात नमाज अदा करते हैं और हमारा रिज़्क बिल्कुल तैयब और पाक है, हलाल है और हम ज़ुबान से सच बोलते हैं। ये वो ऐसी चीज़ें हैं। और हमारे हाथ से, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, किसी इंसान को तकलीफ़ नहीं होती, हमारी ज़ुबान से किसी इंसान को तकलीफ़ नहीं होती, हमारी नज़र से किसी को तकलीफ़ नहीं होती। तो इन चीज़ों के बरखिलाफ़, इनसे तो ये सारे इस्लाम के अहकामात हैं। इस पे जब हम हुक्म पे अमल करते हैं तो हमारे अंदर नूर आता है।
हम सच बोलते हैं तो हमारे अंदर नूर आता है। हम रिज़्क़ हलाल खाते हैं और उसके अंदर हमारे अंदर वो नूर पैदा करता है। हम ज़िक्र अज़कार करते हैं, 5 वक्त बाजमात नमाज़ पढ़ते हैं तो हमारे अंदर नूर आता है। नूर जो है ना वो फिर जो है ना उसका मुकाबला करता है हमारे नफ्स का, जिसको नूर फरासत ऐसी चीज़ है, नेक अमाल की वजह से जो हमारे अंदर नूर आता है तो वो हमारे नफ्स से फिर झगड़ता है, लड़ता है, उससे मुकाबला करता है। जब नफ्स तकाजा करता है हराम चीज़ का, गैर शरई चीज़ का, तो वो जो नूर है, वो जो रूह है हमारी, जिसकी ग़िज़ा नेकी है, उसके अंदर जो हम उसको रोज़ ताकत देते हैं, वो उसके साथ लड़ती है। जब वो लड़ती है तो फिर नफ्स जो है ना बैठ जाता है, कमज़ोर पड़ जाता है, वो उसको बुराई के ऊपर उकसा नहीं सकता। ये वो लॉजिक है, ये वो बुनियादी चीज़ है। अगर आपके अंदर ये नहीं है, आप बेशक ज़ुबान के कितने बड़े फ़िलासफ़र हैं, आप कितना इल्म रखते हैं, आप कितने बड़े गदी नशीन हैं, आपके हज़ारों क्या करोड़ों क्या कितने ही आपके फॉलोअर हैं, आपको कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। अगर आपके अंदर आपकी रूह कवी नहीं है, वो आपके अंदर वाली बुराई को रोकती नहीं है, आप बिल्कुल बेकार हैं। तो आजकल के माशरे के अंदर इस चीज़ की बड़ी शिद्दत से कमी है। ये जो नेकी का अंसर है वो हमारे अंदर नहीं रहा। उसकी सबसे बड़ी वजह हमारे बुज़ुर्गों की तरबियत है, क्योंकि वो ख़ुद तो बेचारे दुनियादारी में मसरूफ़ हैं। तो जब वो ख़ुद मसरूफ़ हैं तो वो फिर बच्चों को क्या तरबियत देंगे, क्या सच सिखाएंगे, या क्या हलाल के बारे में सिखाएंगे, या उनकी क्या शरई तरबियत करेंगे। तो आजकल देखा यही गया है कि दुनिया के माशरे के अंदर जो भी है इंग्लिश मीडियम स्टाइल है, दुनियादारी का स्टाइल है। बस बच्चे को पढ़ाओ, बच्चे को अच्छी तालीम दो और अच्छी नौकरी दो, अच्छे घर में रहे, अच्छा खाए और अच्छा पिए, बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। तो ये वो औसाफ हैं कि जो हमें नेकी से रोकते हैं। ना हमें नमाज का पता है, ना हमें सच का पता है, ना हमें रिज़्क़ हलाल का कोई पता है, ना छोटे बड़े की तमीज़ है, ना कोई किसी इंसान का कोई एहसास है कि यार बुज़ुर्ग है या इंसान है या कोई कमज़ोर है, इसके कोई हकूक़ हैं हमारे ऊपर, कुछ भी नहीं, बिल्कुल। और हैवानों की तरह माशरा हो गया है। और अब तो अल्लाह माफ़ करे, ये जो मोबाइल का, ये जो मीडिया का सिस्टम है, इसके ऊपर अब पूरे का पूरा टाइम हमारे बच्चे हैं, छोटे हैं, बड़े हैं। अब तो तकरीबन कोई खुशनसीब ही है जो कि इशा की नमाज़ पढ़ के सो जाए, या कि रात को 10 बजे तक कोई सो जाए। वरना ये जो हमारे सामने खुला हुआ मोबाइल का एक सिस्टम है, ये हमें सोने नहीं देता, जगाए रखता है। और शैतान का मकसद भी यही है कि ये लोग नेकी की तरफ ना जाएं और सिर्फ झूठ की तरफ लगे रहें। और उसका मकसद भी यही होता है, और वो खुश भी यही इसीलिए होता है। वो जो हमारा नफ्स, जिसके बारे में अभी बात हुई कि अगर रूह कमज़ोर पड़ जाए तो नफ्स हावी हो जाता है, फिर वो हमारे मुसलमान भाइयों को, इंसानों को नचाता रहता है फिर, क्योंकि उसने अल्लाह ताला से कहा था कि मैं झूठ को सच बना के दिखाऊंगा और सच को झूठ बना के दिखाऊंगा। और फिर आजकल तो हम ऐसे एक माशरे के अंदर जा रहे हैं, चल रहे हैं, और हमारा गुज़र हो रहा है इसमें, और हम देख रहे हैं कि जहाँ सच और झूठ का जो मुवाज़ना है ना, इस सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़बरदस्त किस्म का हमारे सामने है। जिस चीज़ को हम बहुत बड़े नेक और मोतबर और वली और अल्लाह के बहुत बड़े नेक समझते थे, आज से तकरीबन 30 साल पहले, 50 साल पहले, 40 साल पहले, जो कि हमारे रहबर हम जिनको समझते थे, आज उनकी जो हकीकत है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ऐसे वो जिनाती सिस्टम की तरफ इशारा करता है, जिसको कि लोग हमज़ात के नाम से जानते हैं, मुवक्किलात के नाम से जानते हैं, जो कि इस इल्म से वाकिफ़ हैं। तो वो अपनी ऐसी ऐसी इजारादारी उन्होंने कायम की हुई है कि वो हमें नेक भी नज़र आते हैं और हमें पारसा भी नज़र आते हैं। हालांकि बातनी तौर पर
ان چیزوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی ہوگا آج سے 100 سال پہلے، 200 سال پہلے، 300 سال پہلے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب رسائل امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے اندر یہ بیان کیا ہے کہ اس وقت مغرب کے لوگ بزور طاقت، بزور تلسم جنات سے، شیاطین سے کام لیتے ہیں اور اپنے اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں۔ تو اس وقت سمجھ نہیں آتی تھی کیونکہ یہ چیز سامنے نہیں تھی۔ اب یہ چیز سامنے آ گئی ہے معاشرے کے اندر۔ یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر آج کل آپ نے دیکھا ہوگا علم الاعداد، علم جفر، علم، جتنے علوم ہیں، علم بالکل ٹھیک ہے، پاک ہے، طیب ہے، اس کو ان لوگوں نے اب قرآن کے مقابلے میں ایسا پیش کیا ہوا ہے، احادیث کے مقابلے میں اس طریقے سے مقابلے میں لا کے کھڑا کیا کہ انسان کو شبہ ہوتا ہے کہ یار اصل علم تو یہی ہے۔ تو مجھے حضرت آدم علیہ السلام کی بات یاد آتی ہے، میں نے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک کتاب میں پڑھا تھا۔ تو یہ علم ہنسا جب حضرت آدم علیہ السلام نے شیس علیہ السلام کو پیش کیا تو 40 دن کے بعد حضرت شیس علیہ السلام نے فرمایا کہ بابا یہ وہ علم ہے کہ لوگ اللہ کو بھول جائیں گے اور اپنے سارے کام خود کریں گے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اتنی طاقت رکھتا ہے یہ علم، اور یہ علم اس وقت استعمال ہوتا ہے، میں آپ کی علم اور آپ کی غلط فہمی، بہت سارے لوگ اس بات کو نہیں مانیں گے کیونکہ اس لیے کہ ان کا نہ تو ایک علم ہے، ایک وہ لوگ بھی نہیں مانیں گے جو اس میں ملوث ہیں۔ یہ علم جنات کے بغیر کام نہیں کرتا، جیسے کہ ہمارے احادیث اور مسنون دعائیں ہیں، کوئی بھی آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو فوراً اس کا نور حاصل ہوتا ہے، اور آپ قرآن پاک کو پڑھتے ہیں تو اس کا پورا آپ کو نور حاصل ہوتا ہے۔ یہ جو علوم ہیں یہ جنات کے بغیر کام نہیں ہوتا اس کا۔ اس لیے ہم پرانے زمانے میں آج سے تقریباً 20، 30، 40 سال، 50 سال بزرگوں سے سنتے آئے، مرشد وہاں بیٹھا تھا تو بس اس نے کہا کہ رات تمہارے ساتھ یہ ہوا، تم نے یہ کھایا، جب وہ صبح مرشد سے ملاقات ہوئی تو وہ یہی چیزیں تھیں، یہی ہمزاد تھا، مرشد کا ہمزاد جاتا ہے، وہ جاتا کیا ہے، وہ تو ہر مرید کے ساتھ ہی رہتا ہے، اس نے اس کے ساتھ ہی لگا دیا ہوتا ہے اس کو، مطلب جسے ہم اپنا شیطان کہتے ہیں، جسے ہم اپنا نفس کہتے ہیں، وہ جب کسی کے ساتھ آپ چلے گئے ہیں، کسی کی تقلید کر لی ہے، تقلید سنت کے مطابق ہو تو ساتھ بسم اللہ، قرآن اور حدیث کے مطابق ہو تو بسم اللہ، لیکن اگر اس علوم کے مطابق کسی کے پیچھے آپ نے تقلید میں آپ اندھے ہو گئے ہیں تو آپ نے جو ہے نا بہت بڑا نقصان کیا۔ اسی چیز کو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی فرمایا ہے کہ بھی جب تک آپ تقلید کو نہیں توڑیں گے آپ کو حقیقت نہیں ملے گی، حقیقت آپ کو اس وقت ملے گی، توحید اس وقت ملے گی، سنت پہ سنت کی پاکیزگی اس وقت آپ کو ملے گی جب آپ تقلید کو توڑیں گے۔ تقلید انسان کو اندھا کر دیتی ہے، اور اس میں بڑے تجربات ہیں، کسی جماعت سے کوئی منسلک ہوتا ہے تو اسی کی جماعت میں وہ مگن رہتا ہے، کسی بھی، چاہے وہ اسلامی ہو یا غیر اسلامی ہو، وہ شخص اس کے بغیر کوئی بات نہیں سنتا، اس کے دل میں اسی کی اہمیت ہوتی ہے، اور کسی بھی بھائی کو، حالانکہ اس کو پتہ ہو یہ 5 وقت نماز پڑھتا ہے، رزق حلال کھاتا ہے، اچھا بندہ ہے، سچ بولتا ہے، لیکن کیونکہ اس کا جماعت کے ساتھ تعلق نہیں ہے، وہ کسی اور جماعت کے ساتھ ہے، اس سے محبت نہیں کرے گا، نفرت کرے گا، تو یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ نور فراست والا بندہ، عارف نفس جسے کہتے ہیں، اسلام میں اللہ تعالیٰ نے جو ڈیمانڈ رکھی ہے کہ اگر آپ نے اپنے نفس کو پاک کر لیا تو فلاح آپ کی ہوئی ہے۔ نفس کو پاک کرنے کا مقصد یہی ہے کہ جیسے اب چھوٹا سا پہلے ذکر کیا تھا کہ آپ کے اندر نیکی زیادہ ہونا چاہیے تاکہ آپ کے نفس کے اوپر اس کا قبضہ ہو، آپ کی روح حاوی ہو۔ اگر نفس آپ کی روح کے اوپر حاوی ہو گیا تو آپ بہت بڑے نقصان میں چلے گئے ہیں۔ تو اسی وجہ سے یہ جو نفس ہوتا ہے، جو ہمزات ہوتا ہے ہمارا، باقاعدہ اس کی آیت مبارک ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے پناہ مانگنے کی بھی حکم دیا ہے، قل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون۔ یہ اتنی بڑی آیت ہے جس کا کوئی انتہا نہیں ہے۔ جیسے کہ ہم غسل خانے میں جاتے ہیں، وہاں دعا پڑھتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث،
یہ بھی بہت بڑی دعا ہے. آج کل ان چیزوں کی بڑی شدت سے ہمیں ضرورت ہے. اسی طریقے سے آیت الکرسی. یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جو شریر چیزوں سے ہمیں بچاتی ہیں. شریر، ہمارا نفس بھی شریر ہے، یہ کوئی مسلمان نہیں ہے، یہ شریر ہے، یہ شیطان ہے. اس کا تعلق بھی کفر سے ہے، جنات سے ہے، شیاطین سے، سرکش سے، ابلیس سے ہے. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ہاں میرا شیطان مسلمان ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی اور میرا شیطان مسلمان ہو گیا ہے. تو شیطان ہر انسان کے اندر ہے، اور بڑی تکلیف ہوتی ہے بعض اوقات. تو لوگ ان سے بات کر رہے ہوتے ہیں، شیطان کے بارے میں کوئی بات کریں تو نعوذ باللہ من ذالک ماننے سے انکار کر دیتے ہیں. حالانکہ قرآن میں موجود ہے، ہمارے اندر موجود ہے، سنت میں موجود ہے. یہ سارے قرآن اور احادیث ہمیں اسی لیے دیا گیا ہے کہ ہم ان سے بچیں، اس کا توڑ کر سکیں، اس کو ہم قابو کر سکیں، قبضے میں رکھ سکیں. لیکن بدقسمتی سے آج کل جو سسٹم چل رہا ہے موکلات کا، حمزات کا، یہ بہت بڑا خطرناک ہے. اور سفلیات، اب اس میں سفلیات آ گئی ہیں. اس کی 2 چیزیں کہتے ہیں کہ الوی اور سفلی، مطلب نیک اور بد، برا. بھائی ہمیں تو کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں نہ نیک کی ضرورت ہے نہ ہمیں بد کی ضرورت ہے. کیوں کہ ہمیں حکم ہی نہیں ہے ان چیزوں سے کام لینے کا، ان چیزوں کے پیچھے پڑنے کا. قرآن پاک میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ، جس کا مفہوم ہے، جس کا ترجمہ ہے، حشر کے دن اس عامل کو بلائیں گے جو جنات سے کام لیتا ہے. اے عامل، تو نے جنات کو فائدہ بھی دیا اور جنات سے فائدہ بھی لیا. عامل کہے گا جی ہاں اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ فرمائے گا ٹھیک ہے. پھر اللہ تعالیٰ اس جن کو بلائے گا جس سے عامل اس کا تعلق تھا، وہ اس سے فائدہ لیتا بھی تھا، فائدہ دیتا بھی تھا. تو اللہ تعالیٰ اس جن سے پوچھے گا ہاں بھی تو نے اس عامل کو فائدہ بھی دیا اور اس عامل سے فائدہ لیا بھی ہے. تو وہ جن بھی کہے گا کہ ہاں اللہ سے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا جاؤ جہنم میں دونوں، جاؤ جہنم میں دونوں. لیکن یہاں ایک بریکٹ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھی اللہ جس کو چاہے وہ اس کو معاف کر سکتا ہے. یہ تو ہمارا ویسے بھی ایمان ہے. لیکن یہ بہت بری چیز ہے جس کو آج کل بہت پروموٹ کیا جا رہا ہے. بڑے چرچے ہیں، ہر شخص جو ہے نا عملیات بتا رہا ہے. اور میرے بھائی پہلے کسی کو حدیث تو بتاؤ، کسی کو سنت تو بتاؤ. آپ خود تو غرق ہو چکے ہو، خود تو خراب ہو چکے ہو، ضائع ہو چکے ہو بلکہ. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جن انسان کے اندر اس وقت تک نہیں آتا جب تک اس کا ایمان ضائع نہ کر لے. ایمان کے ہوتے ہوئے کسی مسلمان مومن کے اندر جن نہیں رہ سکتا. یہ جو آپ نے دیکھے ہوں گے، لوگوں کو اشارہ کرتے ہیں، لوگ تڑپ رہے ہوتے ہیں، ایڑیاں رگڑ رہے ہوتے ہیں، خون نکل رہا ہوتا ہے، یا ناچ رہے ہوتے ہیں. شریعت میں اس کا کسی چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کون سی شریعت ہے کہ بھی عورتیں آپ کے گلے لگی ہوئی ہیں اور پیر صاحب ناچ رہے ہیں، عورتیں بے پردہ بیٹھی ہوئی ہیں، پیر صاحب وہ کر رہے ہیں. شریعت میں تو کہیں پہ بھی اس کی نشاندہی نہیں ہوتی، ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملتا. آپ اتنے بڑے نیک پاک ہو گئے ہیں کہ آپ کو شیطان کا ڈر بھی نہیں رہا. جبکہ قربان ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کائنات کی اتنی بڑی عظیم ہستی، نیک اور پارسا اور پاک، صدقے جاؤں ان کی اولاد پہ. ایک دن آپ اپنی بیٹی خاتون جنت کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور کہا اے ابوبکر، کیا تجھے کوئی خبر ملی ہے؟ کیا شیطان مر گیا ہے؟ تو میرے بھائی خدا کے واسطے آپ شیطان کو نہ بھولو. ہاں وہ شخص بھولتا ہے جو شیطان کے قبضے میں آ جاتا ہے. یہ ایک واحد نشانی ہے. میں ہر اپنے بھائی کو، اپنے دوستوں کو، میری آج کے ویڈیو کا مقصد اصل یہی ہے کہ میں آپ کو نشاندہی کروں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے بہت بڑا احسان فرمایا ہے، اس کی بڑی سمجھ دی ہے. اور یہ میں آپ کو باتیں ایسے نہیں کہہ رہا، اس کے پیچھے بہت بڑی لاجک ہے. یہ بڑی تکلیف ہوتا عمل ہے، اس کی بہت بڑی جنگ ہوتی ہے. یہ ایسے نہیں آ جاتی بندے کو باتیں کرنا ایسے. مطلب کوئی اگر باتیں کر رہا ہے تو وہ اس لیے باتیں کر رہا ہے کہ وہ اس چیز سے گزر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس میں پھنسنے سے بچایا. میں بچا ہوں الحمدللہ. اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، بہت بڑا احسان ہے. بڑے بڑے انہوں نے مجھے دھوکے دیے، بڑے بڑے
दावे किए, बड़े बड़े कोड दिए, इनके कोड होते हैं, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक का शिरकिया कोड होते हैं, ये पढ़ना बस ये आपका ये काम हो जाएगा, बस उसके पढ़ने की देर है उसका काम हो जाता है। तो हमारे जो भाई हैं बेचारे बड़े कमज़ोर हैं, इनको बड़ी शिद्दत से इंतज़ार है और इनकी लालच और ख्वाहिश है हम दुनियादार हो जाएं, बंगले हों, हमारे मुरीद हों, हमारे लोग आगे पीछे दौड़ने भागने वाले हों। तो यार एक सियासतदान और आप में क्या फ़र्क है? जो ना अल्लाह का है ना अल्लाह के रसूल का है, मुसलमान तो है, लेकिन वो जो आप देख रहे हैं आजकल जो सिस्टम चल रहा है आजकल, इस वक्त तो बड़ा उरूज पे चल रहा है, ना तो वो उनके अंदर कोई इंसानियत है, ना कोई शरई सिस्टम है उनका, बस ये है कि दुनिया के लिए वो लड़ रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर लड़ रहे हैं और छीनने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे भाई आप भी तो शैतान के साथ मिल चुके हैं, तो फिर आपका और इनका क्या फ़ैसला है, क्या फ़र्क क्या है? तो शरीयत में सुन्नत के ऊपर अमल करें, कुरान पाक पढ़ें, और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं जो मेरा मुशाहिदा है, जो मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है, और मैं हर भाई को ये इस चीज़ की हमेशा ताकीद करता हूं और तबलीग करता हूं, दुनिया में कोई पीर, कोई भी बड़े से बड़ा वली तुम्हारे बाप और तुम्हारी माँ का मुकाबला नहीं कर सकता। दुनिया में जितना बड़ा पीर हो, जितना बड़ा वली हो, आपकी माँ और आपके बाप के मुकाबले में नहीं आ सकता। वो अल्लाह ताला ने उसको ये इज़्ज़त ही नहीं दी, जुर्रत ही नहीं दी, अहमियत ही नहीं दी इतनी कि आप अपने माँ बाप को छोड़ के आप इतने गद्दियों के पीछे भागते फिरते हैं, जमातों के पीछे भागते फिरते हैं। आपके माँ बाप जिंदा हैं, आपके लिए सबसे बड़ा वली आपका बाप है, सबसे बड़ी वली आपकी माँ है, इनके पास बैठे आप। इसमें एक हदीस मुबारक आपको मैं सुनाता हूँ, तो जिसका मफ़हूम है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा अमल हम करें दुनिया में कि अल्लाह ताला का हम दीदार कर लें, अल्लाह ताला को हम देखें, कौन सा अमल करें? कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, सहाबा इकराम ने, हमारे लिए था, सहाबा इकराम ने पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा अमल आज़म है, अकबर है, अजीम है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला का दीदार हम दुनिया में कर लें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह की नमाज पढ़ के अपने माँ बाप को देखना और खुश होना ऐसा है कि जैसे आपने अल्लाह ताला का दीदार दुनिया में किया है। और इसमें गलत फहमी में ना रहना, क्योंकि अगर आलम ये कहे कि भी ये हदीस मुबारक इस तरीके से है कि जी हज और मकबूल उम्रे का सवाब, वो दूसरी हदीस मुबारक है। इसका जो मिसाल आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, इसकी जो अहमियत बयान की है, वो माँ बाप के साथ मुंसलिक है, सिर्फ़ और सिर्फ। तो मेरे भाई माँ बाप की इस खिदमत करें, इज़्ज़त करें। आपको अच्छा ये मैं आपको एक और बात बताऊं, बीवी के लिए फर्मा बरदारी और माँ बाप के लिए आपका अदब और एहतराम, क्योंकि हमें हुक्म है कि उफ तक नहीं कर सकते हम पे ये फर्जियत है, फ़र्ज़ है हमारे ऊपर, जैसे कि बीवी के ऊपर फ़र्ज़ है वो उसके मिजाज के मुताबिक। क्यों कि क़यामत के दिन बीवी से नमाज के बारे में नहीं पूछा जाएगा, खामद से पूछा जाएगा कि इसकी नमाज क्यों नहीं हुई, इसने गैर शरई काम क्यों किया, ये खामद से पूछा गया। अगर उसके मिजाज के ऊपर अल्लाह ताला ने कदगान लगाई है कि ये आपके मिजाज के ऊपर चलेगी जैसे आप कहेंगे, तो आप अल्लाह ताला ने एक जिम्मेदारी भी दी है मर्द को कि बीवी अगर नमाज नहीं पढ़ती तो उसके मर्द से पूछा जाएगा, उसके खामद से पूछा जाएगा कि इसने नमाज क्यों नहीं पढ़ी, या ये गैर शरई फेल इसने क्यों किया आपकी ज़ौजियत के होते हुए। तो बीवी की फर्मा बरदारी बहुत नामुमकिन चीज़ है, और अगर कर ले वो, उससे बड़ी जनती औरत नहीं है, बड़ी कामयाब औरत है वो, बहुत कामयाब औरत है, जो कि अपने मियाँ की फर्मा बरदारी करती है, अल्लाह ताला की नमाज़ पढ़ती है, अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक अपने शौहर की इज़्ज़त की पासदारी करती है, उसके माल को नाजायज़ खर्च नहीं करती, तो बहुत बड़ी बात है, बहुत ही बड़ी बात है। तो ये है बहुत बड़ी कीमती और बहुत बड़ी चीज़, ये बहुत कम होता है, शैतान करने नहीं देता। कहने का मकसद है कि शैतान करने नहीं देता। ये दो बड़ी बातें हैं। ऐसे ही माँ बाप की बात नागवार गुजरती है, क्यों कि वो तजर्बा कर चुके होते हैं।
ان کے سامنے گزر چکی ہوتی ہے. جو آپ خطا کر رہے ہیں وہ اس خطا سے گزر چکے ہوتے ہیں, اس کا نچوڑ نکال چکے ہوتے ہیں. اس لیے وہ آپ کو کہتے ہیں اس چیز سے بچو, اسی چیز سے بچو. اور کبھی بھی والدین اپنی اولاد کو برائی کا حکم نہیں دیتے. وہ پھر والدین ہی نہیں, وہ تو حیوان ہیں جو اپنی اولاد کو برائی کا حکم دیتے ہیں. اسی لیے عرب کے معاشرے میں بزرگوں سے مشورہ کرنا, ان کی صلاح پہ چلنا, ان کی ادب اور احترام کرنا برکت کی نشانی ہے اور آپ کی زندگی کی کامیابی کی نشانی ہے. اور یہ دو بڑے چیزیں ہیں, یہی ہمارے اندر جو شیطان بیٹھے وہ نہیں کرنے دیتا. بیوی کو خامد کی فرما برداری نہیں کرنے دیتا, کیونکہ اس کو اس کے اندر اس کا بہت بڑا اجر ہے. ہاں ایک اور چیز آپ کو بتا دوں, خدا نخواستہ کبھی میاں بیوی میں چپ کلیش ہو جاتی ہے, ناراضگی ہو جاتی ہے, بیوی ناراض ہو جاتی ہے, خامد سے بولتی نہیں, الگ سو جاتے ہیں, وہ اس کمرے میں وہ اس کمرے میں, تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب رات کو ناراض بیوی سوتی ہے, رات سے لے کے صبح تک اس کو فرشتے لعنت کرتے ہیں. دیکھ لیں کہ کتنی بڑی مطلب ہے. جہاں میں آپ کو فرما برداری کی بات بتا رہا تھا تو یہ کوئی معمولی چیزیں نہیں ہیں, یہ اتھینٹک چیزیں ہیں. اس میں نہ کوئی کمزوری ہے, نہ اس میں کوئی قدغن لگا سکتا ہے کہ یہ نہیں ہے, یہ ہے, وہ ہے. یہ وہ چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں جو کہ جس سے کامیابی حاصل ہوتی ہے, اور جو جن چیزوں سے ہم بہت پیچھے رہ گئے معاشرے میں. اسی وجہ سے آج کل کے معاشرے میں آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اندر یہ چیزیں نہیں رہیں, جس کی وجہ سے ہمارے اندر نور آتا تھا. نور کے آنے سے اللہ تعالیٰ کی برکتیں آتی ہیں, فرشتے آتے ہیں, کیونکہ وہ دروازے تو ہم نے بند کر دیے ہیں. اب تو ہر انسان یہ نہیں سوچتا حرام ہے یا حلال ہے, وہ کہتے ہیں آنا چاہیے. بس یہ نہیں دیکھتا کسی انسان کا حق مار رہا ہوں, کہتے ہیں میرے پاس میری جیب میں آنا چاہیے, چاہے سگے بھائی کا حق کیوں نہ. اس وجہ سے پھر ان کی نحوستیں ہیں, بلائیں ہیں بہت بڑی. یہ جو آج کل سسٹم آپ کے سامنے چل رہا ہے, یہ سارا اسی مصیبتوں کا, ان نحوستوں کا یہ وبائیں ہیں, بلائیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی ان سب چیزوں کو ہمیں ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو نیک کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پہ رحم کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو خوشحال کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو نیک کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پہ رحم کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو خوشحال کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو نیک کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ رحم کر. اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پہ خوشحالی فرما. اللہم انی اسألک بأن لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد.